अस्सलाम वालेकुम। जो शख्स जितना मुतमईन रहता है वो शख्स उतना ही ज़्यादा दौलतमंद होता है, क्योंकि इत्मीनान फ़ितरत की सबसे बड़ी दौलत है। आपके इर्द गिर्द कोई मजबूर, परेशान हाल या मुसीबत ज़दा है तो मत समझे कि उसकी आजमाइश है, ये आपकी भी आजमाइश है। कुछ दुखों का मदावा नहीं होता, कुछ नुकसान ज़िंदगी भर के होते हैं। रिश्ते एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए होते हैं, एक दूसरे का इस्तेमाल करने के लिए नहीं। गुज़रे हुए कल का अफसोस और आने वाले कल की परेशानी हमारे आज को भी ख़राब कर देती है। इंसान कोई खेलने की चीज़ नहीं। अगर आप किसी के जज्बात का मजाक बना बैठे हैं तो माफ़ी मांगे उस शख्स से, वरना कल को आप उसकी जगह खड़े होंगे। मकाफ़ात अमल हो के रहता है, इसलिए इंसानों का दिल तोड़ने से गुरेज़ करें। दूसरों का दिल तोड़ने वाले को अल्लाह पाक ऐसा तोड़ देता है कि उसका जीना भी मुश्किल हो जाता है। फ़ासले कभी रिश्ते अलग नहीं करते और नज़दीकियाँ कभी रिश्ते नहीं बनाती। अगर एहसास सच्चा और पुरखलूस हो तो रिश्ते हमेशा ज़िंदा रहते हैं। बस बेकार की बातों से उलझना छोड़ दें। जो आपको अहमियत नहीं देते अपनी ज़िंदगी में, आप भी उनको सरसरी सा शामिल रखें, आटे में नमक के बराबर। बस पता है फरिश्ते ख़ता नहीं करते, क्योंकि उनमें ख्वाहिश नहीं होती, नफ्स नहीं होता, कोई तकाज़ा नहीं होता। वो नूरी मखलूक हैं। क्या आप चाहते हैं आपसे भी ख़ता ना हो, आप में भी नफ्स ना रहे? हालांकि आप तो इंसान हैं, बशर से ख़ता लाजिम है। तो फिर चंद गुनाहों पे मायूसी कैसी? ख़ुद को बुझने ना दिया करें, तौबा करके फिर से उठ कर चल पड़ा करें। जैसे आपसे ख़ता लाजिम है, आपके रब पे इसकी रहमत लाजिम है। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि अल्लाह ताला हमें फूलों का भरा हुआ टोकरा देना चाहता है, मगर जब हम सिर्फ़ एक फूल की ज़िद लगाए बैठे होते हैं। आपस की रंजिशों की सबसे बड़ी वजह ये बदगुमानी है कि जैसे मैं ख्याल रखता हूँ दूसरा क्यों नहीं रखता। जब बदगुमानी पैदा हो तो मनफी सोचों की बजाय दूसरों की अच्छाई के बारे में सोचें। बदगुमानी से रिश्ते कमज़ोर पड़ जाते हैं। हमेशा मुखलिस रहें। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है, मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। अगर हमारा इखलाक सिर्फ़ मनपसंद लोगों के लिए अच्छा है तो हम सिर्फ़ मौका परस्त हैं, खुश अखलाक नहीं। माज़ी आपका दरवाज़ा खटखटाए तो हरगिज़ ना खोलें, क्योंकि माज़ी के पास आपको देने के लिए माज़ी के सिवा कुछ नहीं होता। हम पूरी ज़िंदगी इस इंतज़ार में गुजार देते हैं कि एक दिन हम अपनी मनपसंद ज़िंदगी जिएंगे, लेकिन ये भूल जाते हैं कि ज़िंदगी वही है, आज है, कल तो बस एक ख्वाब है जिसकी कोई ताबीर नहीं। पता है ज़िंदगी में सबसे मुश्किल चीज़ क्या है? उस इत्मीनान को रेज़ा रेज़ा होकर बिखरते हुए देखना जो आपने बड़ी मुश्किल और कशमकश के बाद किसी पर किया हो। ना उम्मीद इंसान हर अच्छा मौका गंवा देता है, मगर पुर उम्मीद इंसान परेशानी में भी मौका तलाश कर लेता है। जब थक जाओ तो अल्लाह के सामने झुक जाया करो, क्योंकि लोग थोड़ी सी गलती पर छोड़ जाते हैं, लेकिन अल्लाह थोड़ी सी इबादत में भी थाम लेता है। दुनिया में अगर किसी चीज़ को पहली फहरिस्त में रखना ज़रूरी है तो वो आपका ज़हनी सुकून है, बाकी सब चीज़ें आर्जी हैं। दिन और सुबह का रब, जो रात के बाद सुबह देता है, जो गर्मी के बाद ठंड देता है, बेशक वही अल्लाह परेशानी के बाद खुशियाँ भी देगा। मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी में हर शख्स किसी न किसी बात का बदला लेने आता है। मतलब के लिए लोग करते हैं सलाम, मतलब ना होता तो दुनिया में हर शख्स तन्हा होता। मतलबी ज़बाना है, नफ़रतों का कहर है, ये दुनिया दिखाती शहद है और फैलाती जहर है। दोस्त भी दिल तोड़ते हैं, यकीन मानिए मैंने आजमाया है। किसी ने वक़्त गुजारने के लिए अपना बनाया और किसी ने अपना बनाने के लिए वक़्त गुजारा। जो ज़ाहिर हो जाए वो दर्द कैसा, जो समझ ना सके वो हमदर्द कैसा।
تیرا لہجہ بتا گیا مجھ کو، تیرے دل میں عاجزی تھا میں۔ اتنا دکھ کوئی غیر نہیں دیتا جتنا دکھ اپنا دے جاتے ہیں۔ ہمیشہ ایسے دوست بناؤ جو تمہیں تب ہنسائیں جب تم مسکرانا بھی نہ چاہتے ہو۔ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا، مگر دل سے معاف کرنے میں عمر بیت جاتی ہے۔ میں صبر کے سفر پر ہوں، میری منزل الحمدللہ ہوگی۔ زندگی کا سب سے اداس لمحہ کسی ایسے انسان کو اللہ حافظ کہنا جس کے ساتھ آپ زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ کھونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کتنا قیمتی تھا جو چلا گیا، وہ وقت ہو، انسان ہو یا پھر کوئی رشتہ۔ ہر انسان اندر سے ختم ہو رہا ہے۔ کسی نے تصویریں لینا چھوڑ دی، کسی نے نئے کپڑے کا شوق چھوڑ دیا، کسی کو محبت سے نفرت ہو گئی، کسی کو انتہائی پسند آ گئی، کسی نے دوستوں سے ملنا چھوڑ دیا۔ ناراض وہاں ہوا کرو جہاں کسی کو تمہاری ناراضگی کی فکر ہو۔ بے شک انسان ہی انسان کی دعا ہے، کوئی دکھ دیتا ہے تو کوئی سکون بن جاتا ہے، کوئی نفرت کرتا ہے تو کوئی محبت دے کر حساب برابر کر دیتا ہے، کوئی رلاتا ہے تو کوئی مسکرانے کی وجہ بن جاتا ہے۔ محبت کا جذبہ اتنا وسیع کہ ہماری سوچ کے احاطے میں ہی آ ہی نہیں سکتا۔ ماں باپ کے فیصلے غلط نہیں ہوتے، لیکن ان کے کچھ فیصلوں سے اولاد ہنسنا بھول جاتی ہے۔ اچھے سے اچھے پھول کی مہک بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے سلوک کی مہک انسان کے موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ عاجزی یہ ہے کہ انسان دوسروں کے اندر ایک برائی دیکھے تو اسے اپنی 10 برائیاں یاد آ جائیں۔ ضروری نہیں ہر کوئی آپ کو سمجھ پائے، ترازو صرف وزن بتا سکتا ہے، معیار نہیں۔ باہر کی تمام رنگینیاں اندر کی ایک اداسی کا مداوا نہیں کر سکتی۔ روزانہ ہم جو بھی عمل انجام دیتے ہیں وہ عمل ہماری موت کے ذائقے میں مسالے کا کام کرتا ہے۔ یقین اگر گہرا ہو تو انشاءاللہ بھی الحمدللہ بن جاتا ہے۔ بچپن میں لگتا تھا نماز نہ پڑھنے پر سزا ملتی ہے، اب پتہ چلا نماز کی توفیق نہ ملنا ہی سزا ہے۔ نفرت کے پر ہوتے ہیں، یہ ثروت سے پھیلتی ہے، محبت اور شفقت کے پاؤں ہوتے ہیں، اسے قدم جما جما کر چلنا پڑتا ہے۔ محبت کو بھی بھوک ہوتی ہے عزت کی، عزت نہ ملے تو محبت مر جاتی ہے۔ ایک سا وقت کبھی رہ نہیں سکتا، دن بگڑتے ہیں، سنورتے ہیں، گزر جاتے ہیں۔ ہم لوگ ہر چیز پیسوں سے خرید سکتے ہیں، لیکن عزت، نصیب اور قسمت نہیں خرید سکتے۔ زندگی ایسا واحد پودا ہے جس کا بیج زمین کے اوپر اور پھل زمین کے نیچے ملتا ہے۔ انسان کے خیالات ہی اس کا مقدر ہوتے ہیں۔ صرف پھول اور درخت ہی نہیں، کبھی کبھار انسان بھی مرجھا جاتے ہیں۔ یہ بس ایک کہاوت ہے، آپ اچھے ہیں تو آپ کے ساتھ اچھا ہوگا۔ حسد وہ دماغ ہے جو اپنے پالنے والے کو ہی اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ ہر درد سبق دیتا ہے اور ہر سبق انسان کو بدل دیتا ہے۔ توقعات ایک حد تک رکھو ورنہ امید ٹوٹنے پر وجود ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں۔ جس طرح محبت دینے کے لیے وسیع القلب ہونا ضروری ہے، اسی طرح محبت سمیٹنے کے لیے وسیع الظرف ہونا ضروری ہے۔ ہر بات کو خاموشی سے مان لینا یہ بھی انداز ہے ناراضگی کا۔ جب شوق کے لیے وقت نہ ملے تو سمجھ جانا زندگی شروع ہو گئی ہے۔
عزت نفس لمبی زبان یا مغرور کردار نہیں، بلکہ عزت نفس یہ ہے کہ ہر اس چیز سے دور رہو جو آپ کی بے قدری کرے۔ جب تم خود کو کسی پر بوجھ بنتا دیکھو تو ان کا بوجھ ہلکا کر دو۔ ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے اور ظرف کا صدقہ یہ ہے کہ کم ظرف لوگوں کو نظر انداز کر دیا جائے۔ سب سے بڑا عیب یہ ہے کہ تم کسی پر عیب لگاؤ جو خود تم میں موجود ہو۔ کوئی دکھ، تکلیف، غم اور پریشانی ہو، کوئی راستہ دکھائی نہ دے تو سب بھول جاؤ، بس اتنا یاد رکھو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جو ظاہر ہو جائے وہ درد کیسا، جو سمجھ نہ سکے وہ ہمدرد کیسا۔ غریبی وہ زخم ہے جو ہر دن نیا درد دیتا ہے، نہ علاج ہے نہ شکوہ کی گنجائش، بس جیتے رہنا ہی ایک امتحان بن جاتا ہے۔